बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि। हाजी पीर अली शाह बुखारी कज़ाकिस्तान के शहर बुखारा से हिंदुस्तान क्यों तशरीफ़ लाए, उन्होंने ख्वाब में क्या देखा और उनकी माँ की वसीयत क्या थी। नीज़ वली अल्लाह ने हिंदुस्तान के शहर मुंबई में अपना मस्कन समंदर को क्यों बनाया, आज की इस वीडियो में हम इस बारे में आपको तमाम मालूमात से आगाह करने जा रहे हैं। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और इस ईमान अफरोज़ वीडियो से अपने ईमान को ताज़ा ज़रूर करें। प्यारे दोस्तों, दरसी किताबों और तारीख़ी किताबों से हम इस बात का बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बर्र सग़ीर पाक व हिंद में इस्लाम औलिया कराम रहमतुल्लाह अजमाइन की मेहनत की बदौलत फैला था। ये औलिया कराम ज़्यादातर वस्त एशियाई रियासतों से बरास्ता अफ़गानिस्तान और ईरान बरसगीर में तशरीफ़ लाए थे। इन्हीं औलिया कराम में से एक का जिक्र आज हम करने जा रहे हैं, जिनका नाम हाजी पीर अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह है। आप रहमतुल्लाह अलैह कज़ाकिस्तान के शहर बुखारा में पैदा हुए थे और इब्तदाई तालीम उसी जगह से हासिल की थी, जबकि आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा बरसगीर पाक व हिंद में गुजारा था। साहले समंदर पर वाक़या हज़रत हाजी अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह शहर मुंबई की शोहरत में चार चांद लगाती है और बैरूनी ममालिक में भारत के तारफ़ का सबब भी बनती है। ये 500 साल कदीम दरगाह है और बहरा अरब में समंदर के साहल से थोड़ा अंदर वाक़या है। हर मज़हब व मिल्लत के लोग एक मुद्दत और अरसा दराज से इस आस्थाने पर हाज़री देने आ रहे हैं। हाजी पीर अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह सरज़मीन बुखारा के बाशिंदा थे। अपनी वालदा की इजाज़त और अपने भाई की रफ़ाकत में हिंदुस्तान का रुख किया ताकि सेहत के साथ साथ दीन की खिदमत भी की जा सके और बेसहारों की मदद भी की जाए। आवारा पेशानियों को एक खुदा की जनाब में झुकाया जाए, गुमराहों और बेदीनों को अल्लाह की खशियत का जज्बा सादक दिया जाए। तारीख़ी किताबों से इस बात के वाज़े सबूत मिलते हैं कि हाजी पीर अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हिंदुस्तान का सफ़र अपने भाई के हमरा किया था, मगर उनके भाई कुछ अरसा यहाँ क़याम करने के बाद वापस चले गए और हाजी पीर अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बर्रसगीर में रहने का फ़ैसला किया। हाँ, मगर यह भी पता चलता है कि उन्होंने अपने भाई के यहाँ अपनी माँ के लिए एक ख़त भेजा था, जिसमें कुछ इस तरह से उन्होंने तहरीर की थी। मैं बर्रसगीर में बिल्कुल ठीक हूँ, मैं वापस नहीं आना चाहता, बल्कि यहीं रह कर दीन की तबलीग करना चाहता हूँ। माँ, मुझे माफ़ कर देना। हज़रत पीर हाजी अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तादम आखिर यहीं क़याम फरमाते रहे, इबादत व रियाजत में मशगूल, हाजतमंदों की हाजत रवाई, गिरते हुओं को सहारा देते, बेराहों को राह हक दिखाते हुए हर वक्त अपने अमाल व अशगाल में मसरूफ़ रहते, ना किसी से बहस ना ज़्यादा बातचीत, अपने काम से काम रखते हुए इश्क़ मुस्तफ़ा की गहराइयों में हमेशा डूबे रहते थे। हाजी पीर अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की पाक दामनी, नेक सीरत, इबादत व रियाजत और खल्क़े खुदा की खिदमत गारी को आहिस्ता आहिस्ता शोहरत मिलती गई और यूँ आपका हल्का अरादत वसी होता गया। आपके मानने वाले और चाहने वालों की तादाद में इजाफ़ा होता गया, जो आपकी बारगाह में राह दीन सीखते, अल्लाह की मार्फत हासिल करते जा रहे थे। हज़रत हाजी पीर शाह अली शाह बुखारी सुहरवर्दिया सिलसिला से ताल्लुक़ रखते थे। आपसे मुख्तलिफ़ करामतों का ज़हूर हुआ और अज़ीमतें देखने में आईं। विसाल से कुछ पहले आपने अपने मुरीदैन को ये हुक्म दिया कि मेरा इंतकाल हो जाए तो मुझे कहीं दफन ना करना। मुरीदैन ने सवाल किया, हजूर, फिर आपकी मैयत का क्या किया जाए? आप रहमतुल्लाह अलैह ने मुरीदैन से फरमाया कि मुझे गुस्ल देकर कफन पहनाकर समंदर में डाल देना, जहाँ मेरी नाश ठहर जाए उस जगह मेरी कबूल होगी, वहीं मुझे दफन कर देना। चुनाचे बाद आप के विसाल के वसीयत व हुक्म के मुताबिक ऐसा ही किया गया। यही वजह है कि समंदर के बीच में आप रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार बनाया गया और आज तक वहीं पर मौजूद है। मुंबई के समंदर के अंदर वाक़या हाजी पीर अली शाह बुखारी का मज़ार 1231 में बनाया गया था। इसके मीनारों की ऊंचाई 50 फुट है। अब उसकी दोबारा तमीर में 5 करोड़ हिंदुस्तानी रुपए खर्च किए जा रहे हैं। हाजी पीर अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की यह दरगाह शहर मुंबई के 7 अजायब में शुमार की जाती है। यह दरगाह मुंबई शहर की एक बहुत बड़ी पहचान है। इसकी अपनी तारीख़ है, जिस पर काफ़ी धुंध जमी हुई है, लेकिन औलिया अल्लाह के तज़किरे
کبھی خالی نہیں رہتے۔ حاجی پیر علی شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ میں زیارت کے لیے روزانہ 30 سے 40 ہزار زائرین آتے ہیں۔ جمعرات اور جمعہ کو یہ تعداد لاکھوں میں پہنچتی ہے۔ عید، بقرعید اور چند ایسے دنوں میں تو حد سے زیادہ لوگ حاضر ہوتے ہیں۔ 12 ربیع الاول کو عرس پاک منعقد ہوتا ہے، جبکہ ہر ماہ کی 18ویں شب میں بعد از نماز عشاء محفل میلاد منعقد ہوتی ہے اور لنگر کا وسیع اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس درگاہ کی خصوصیت اور حضرت حاجی پیر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی کرامت یہ ہے کہ 1939 میں جب ممبئی میں ایک طوفانی سیلاب آیا تھا، اس میں درگاہ کو معمولی نقصان بھی نہیں پہنچا تھا، حالانکہ اس طوفان نے ممبئی شہر کی اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی اور بہت زیادہ نقصان ہوا تھا۔ بالکل اسی طرح 29 جولائی 2005 کے سیلاب میں بھی یہ درگاہ بالکل محفوظ رہی تھی۔ ہر روز کی موجوں سے بھی مزار اور اس سے متصل عمارتوں اور راستوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا، اور یہ ولی اللہ کی زندہ کرامت تصور کی جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ کا زندہ معجزہ ہے۔ پیارے دوستو، آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں کہ حاجی پیر علی شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ہندوستان کا سفر کیوں کیا تھا اور کیوں انہوں نے آ کر سمندر میں اپنا بسیرا بسایا تھا۔ ازبکستان میں 15ویں صدی کے آغاز میں ایک امیر آدمی رہتا تھا۔ خواب میں انہیں کوئی اپنی مدد کے لیے پکار رہا تھا۔ ایسا خواب انہیں بار بار آ رہا تھا۔ اس خواب کا ذکر انہوں نے اپنی والدہ محترمہ سے کیا اور ان کی اجازت سے اپنے بھائی کے ساتھ ایک طویل سفر پر نکل کھڑے ہوئے۔ دنیا بھر کا سفر کرنے کے بعد وہ موجودہ ممبئی کے علاقے میں آ کر ٹھہر گئے اور یہاں اسلام کی تبلیغ شروع کی۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنی تمام تر دولت بھی ضرورت مندوں میں تقسیم کر دی۔ ان کی اس وجہ سے اس علاقے میں اسلام کا نام لیا جانے لگا۔ یاد رہے اس وقت تک یہاں پر کوئی مسلمان حکمران نہیں آیا تھا۔ اس طرح اس علاقے میں اسلام کی اشاعت ایک نیک بزرگ کا کارنامہ ہے جنہیں کسی بھی طرح سے کوئی ریاستی مدد حاصل نہ تھی۔ انہوں نے اپنی وفات سے قبل اپنے مریدین سے کہا کہ مجھے زمین میں دفن کرنے کی بجائے میرے کفن کو سمندر میں ڈال دینا اور جہاں جا کر میرا کفن رک جائے وہیں مجھے دفنا دینا۔ ان کے مریدین نے ایسا ہی کیا۔ انہوں نے دیکھا کہ سالے سمندر سے 500 میٹر اندر ایک چھوٹی سی چٹان کے ساتھ ان کا کفن جا کر رک گیا تھا۔ مریدین نے جس چٹان کے ساتھ حاجی پیر علی شاہ بخاری کا جسم اطہر مبارک آ کر رکا تھا، اسی چٹان کے ساتھ ہی آپ کی میت کو دفنا دیا تھا، اور اس دن سے آج تک آپ رحمۃ اللہ علیہ سمندر میں اسی جگہ پر مدفن ہیں۔ بعد میں آپ رحمۃ اللہ علیہ کے مریدین نے آپ کی میت کے ساتھ ہی ایک چھوٹی سی مسجد تعمیر کر دی۔ مسجد اور مقبرے تک جانے کے لیے ایک چھوٹا سا راستہ بھی بنا لیا گیا۔ یہ چھوٹا سا راستہ سمندر کی بے رحم موجوں میں آج بھی زندہ و جاوید ہے اور بزرگ کی یاد کو تازہ کرتا رہتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے دین کی تبلیغ کے لیے محنت کرنے والے لوگوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی حاجی پیر علی شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ پر لوگوں کا جمع غفیر موجود رہتا ہے اور وہ اپنی مرادیں اور منتیں لے کر آتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس بزرگ کے وسیلہ سے ان کی منتیں اور مرادیں پوری کرتے رہتے ہیں۔ یہاں پر ایک بات اور بھی قابل ذکر ہے کہ یہاں پر مسلمانوں کے علاوہ اور بہت سے یعنی ہندو اور سکھوں کی بہت بڑی زائرین کی تعداد روزانہ زیارت کے لیے تشریف لاتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اولیاء اللہ رحمۃ اللہ علیہ سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دین اسلام پر اس کی سچی روح کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے۔ تو پیارے دوستو، یہ رہی آج کی ویڈیو۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔